बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आगाज़ में आपने कुछ तस्वीर देखी, ये उस तारीख़ी जनाजे की हैं जो एक पाकिस्तानी की हैं जो सऊदी अरब में अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गया था। ये नौजवान बड़ा ही मेहनती बच्चा था और वहाँ पर काम की गरज से गया था और इसे नहीं मालूम था कि इसके ही रूम में, अपने ही रूम में इसने सांप पाल रखे हैं और उसी सांप ने इसे डस लिया और उसके बाद ये अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गया। वो कोई सांप, वो जो असल वाले सांप नहीं होते बल्कि इंसान की सूरत में एक सांप था। लेकिन कहते हैं जिसके जुल्म जिसके साथ होता है उसके साथ फिर दुनिया खड़ी होती है। तो यही मनाज़र कुछ आज़ाद कश्मीर के इलाके हजीरा में देखने में नज़र आ रहे हैं कि वहाँ पर लोगों का एक जमे गफ़ीर है जो जमा हुआ और इस बच्चे को इसके आखिरी सफ़र पर रवाना कर दिया। आज की इस व्लॉग में हम आपको इस पूरे केस की डिटेल्स एक बार फिर बताएंगे। मैं पहले भी इस केस को हाईलाइट कर चुका हूँ। कोशिश होती है कि हम इस तरह के केसेस को हाईलाइट करें। उसका एक पर्पज़ ये होता है कि अवेयरनेस देना है और दूसरा मकसद ये होता है कि हम इस तरह लोगों की आवाज़ भी बनते रहें। इंशाल्लाह हमारा जो सफ़र है ये जारी है। उम्मीद करते हैं आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे और कमेंट बॉक्स में आके अपना फीडबैक भी ज़रूर देंगे। सबसे पहले तो मैं आपको इस वाक़े का थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूँ। पहले मैं वैसे बता चुका हूँ, वीडियो मौजूद है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों ने जिन्हें नहीं मालूम उन्हें इस पूरे जो है वाक़े का मैं बता देता हूँ। बुनियादी तौर पे जी ये नौजवान जिसका नाम राजा कासिम है और सऊदी अरब में मुकीम था, रियाज़ में ये काम कर रहा था और इसका ताल्लुक़ आज़ाद कश्मीर के इलाके हजीरा से है। जबकि दूसरा पाकिस्तानी जो इसका रूममेट था वो भी वहाँ पर सऊदी अरब में इसके साथ काम कर रहा था और दोनों आपस में रूम शेयर करते थे। अब हुआ एक दिन यूँ कि राजा कासिम के मोबाइल पर एक मैसेज मौसूल हुआ और मैसेज ये था कि आपके अकाउंट से 2500 रियाल विड्रॉ कर लिए गए हैं। अब ज़ाहिर है इंसान वहाँ पर मेहनत मजदूरी करने जाता है और तब आपको और भी तकलीफ़ होती है जब आप अपनी फैमिली के वाहिद कफ़ील होते हैं, पीछे आपकी बहनें मौजूद हैं और आप सिर्फ अकलौते बेटे हैं माँ बाप के और वहाँ पर आप काम करने की गरज से गए हैं और जब आपके अकाउंट से अचानक 2500 रियाल जैसी बड़ी रकम जो है वो 2-3-4 लाख रुपया बनता है पाकिस्तान का, वो अकाउंट से एक सेकंड में निकल जाए तो आप परेशान हो जाते हैं। तो इस लड़के ने समझा कि शायद मेरे साथ भी वही फ्रॉड हो गया है जो आमतौर पर लोगों के साथ होता है। लेकिन इसके लिए परेशानी का बायस ये बात भी थी कि मैं आमतौर पे वो फ्रॉड करने वाले आपसे या तो आपका पिन कोड मांगते हैं या आपसे हेल्प लेते हैं, आपको वो फ्रॉड करके आपसे रकम निकलवाते हैं। लेकिन मेरे साथ मसला ये हुआ है कि मेरे अकाउंट से अब रकम जो है वो विड्रॉ हो चुकी है। अब ये अपने एक दोस्त को फ़ोन मिला देता है जो इन चीज़ों को समझता है, जो एक्सपर्ट है। ये फौरी तौर पे उसे फ़ोन मिलाता है और ये अपने रूम में ही मौजूद होता है और साथ ही साथ इसका रूममेट भी वहीं पर मौजूद होता है। अब ये फ़ोन मिलाता है, फ़ोन मिला के उसको दोस्त को बताता है कि भाई मेरे साथ ये मसला हो गया है और मेरा जो अकाउंट है उसमें से 2500 रियाल विड्रॉ होने का मुझे मैसेज मौसूल हो चुका है, जो कि वाकई हो गया है। अब वो इसको समझाता है कि इसमें ये होता है कि तुम्हारा जो अकाउंट है उसमें से ये आमतौर पे विड्रॉ कर लिए जाते हैं, लेकिन तुम फौरी तौर पे एक तो इसको ब्लॉक करवा दो अकाउंट को और दूसरा तुम फौरी तौर पे बैंक से रुजू करो और ताकि अगर बैंक वाले वहाँ पर जाकर देखते हैं कोई एटीएम इस्तेमाल हुआ है तो फौरी तौर पे वो सीसीटीवी कैमरे रिकवर करेंगे और फौरी ये अमल हो जाएगा। अब यही बातें जब वो अपने दोस्त से कर रहा होता है तो इसका जो रूममेट है जो कोहटा रावलपिंडी से ताल्लुक़ रखता है वो भी ये बातें सुन रहा होता है। अच्छा, जब वो कहते हैं ना कि चोर की दाढ़ी में तिनका, अब वो सुन रहा होता है और ये अपनी बातें जारी रखे हुए है। जैसे ही कॉल डिस्कनेक्ट होती है तो ये अपने दोस्त पे ही शक करता है। वो कहते हैं जिसकी चोरी होती है वो फिर अपने आप पर भी शक करना शुरू कर देता है। राजा कासिम अपने दोस्त को कहता है कि यार मेरे अकाउंट से 2500 विड्रॉ हुआ है और ये एटीएम के ज़रिए हो रहा है, तो मेरे जो पासवर्ड है, मेरा अकाउंट नंबर है, इसका पासवर्ड तो मेरे अलावा सिर्फ तुम जानते हो और कोई तीसरा बंदा नहीं जानता, तो ये फिर कैसे निकल जाता है। अब जब इसने ये बात की तो ज़ाहिर है वो परेशान हो गया, वो अपसेट हो गया और अब उसने आए बाएँ शाएँ किया तो इसको शक मज़ीद हुआ। तो इसने थोड़ा सा उसे दबाया, उसने कहा कि देखो अगर तुमने निकलवाए हैं मुझे सीधी तरह बता दो वरना मामला ख़राब है। अब वो बड़ा शख्स शातिर है, उसने क्या किया, उसने फौरी तौर पे कहा कि हाँ देखो मुझे पैसों की ज़रूरत थी और मैंने ही निकलवाए, मुझे तुम्हें बताना याद नहीं रहा। हाँ अलबत्ता अब मेरे पास पैसे क्योंकि आ चुके हैं तो चलो मैं तुम्हें जाके तुम्हारे पैसे वापस कर देता हूँ। अब ये उसे लेकर साथ वहाँ से रवाना हो जाता है।
اب یہاں سے اس کہانی کا دوسرا جو سٹیپ ہے وہ آ جاتا ہے. یہ اسے لے کر وہاں پر روانہ ہوتا ہے. روانہ ہو کے وہاں پر جب یہ جاتے ہیں, جا کر رستے میں یہاں پہ آپ کو پتہ ہے وہاں پہ جو لیبرز جہاں پہ رہتی ہیں وہ صحرا میں یا کیمپوں میں رہتی ہے اور یہ وہاں پر کام کرتے تھے. تو یہ اس کو ایک ویران ایریا میں لے گیا اور وہاں پہ لے جا کے اس نے اس کا جو ہے وہ خاتمہ کر دیا. اب وہ نوجوان وہاں پہ ختم ہو گیا اور اس نے خود اپنے آپ کو بھی جو ہے وہ زخم لگا کے واپس آ گیا اور وہاں پہ ہانپتا کانپتا اپنے روم میں پہنچ کر اپنے ساتھیوں کو پوری روداد بتا دی کہ ہمارے ساتھ تو جو ہے واقعہ ہو گیا ہے. جو حبشی ہیں, جو عام طور پہ جو سیاہ فام ہیں, ان سے متعلق یہ وہاں پہ کہا جاتا ہے کہ جی وہ یہ اس طرح کی وارداتیں کرتے ہیں اور وہ اکثر لوگوں کو مار بھی دیتے ہیں. تو اس نے کہا جی ہمارے ساتھ بھی آج یہی واقعہ ہوا ہے کہ ہم جا رہے تھے, ہم کام جا رہے تھے, رستے میں وہ آ گئے, انہوں نے ہمارے ساتھ ہاتھا پائی کی, ہم سے چھینا چھپنی کی اور وہ وہیں پر زخمی حالت میں اسے میں پھینک آیا ہوں اور وہ وہیں پر ہی ہے اور میں وہاں پر بچ کے نکلنے میں کامیاب ہو گیا ہوں. فوری طور پہ پولیس کو آگاہ کر دیا جاتا ہے. پولیس آپ کو وہاں کی مجھے پتہ ہے کہ اتنی وہ زبردست ہے اور پولیس کا ایک خوف وہاں پہ بہت زیادہ ہے کہ پولیس اہلکار جہاں پہ روڈ پہ کھڑا ہو جائے کسی کی جرت نہیں ہوتی, اتنی پاورز ہے اس پولیس کے پاس. وہاں پہ پولیس اہلکار وہاں پر آتے ہیں, فوری طور پہ پہنچ جاتے ہیں. وہ جا کے اس جائے واردات کو دیکھتے ہیں, دیکھنے کے بعد وہاں کا جائزہ لیتے ہیں. جائزہ لے کے وہ وہاں سے تمام تر ایویڈنس کلیکٹ کرتے ہیں اور تب وہ ایک کام کرتے ہیں. اب موبائل ڈیٹا نکال لیتے ہیں. موبائل ڈیٹا جب نکلتا ہے تو آخری کال راجہ قاسم کی اپنے اس دوست کے ساتھ ہوئی ہے جس دوست سے اس نے پورا ایک طریقہ کار پوچھا تھا. اب اس دوست سے جب پوچھا جاتا ہے, پولیس اب اس کو بلا لیتی ہے یا اس کو اپنے پاس طلب کر لیتی ہے. پولیس اسے پوچھتی ہے کہ بھائی آخری کال تمہیں ہوئی ہے, اب تم ہمیں بتاؤ گے کہ یہ واقعہ کیا ہوا ہے. وہ کہتا ہے مجھے تو نہیں معلوم, مجھے تو اس کا فون آیا تھا, اس نے مجھے بتایا کہ میرا فراڈ ہو گیا. اب میرا فراڈ ہوا ہے تو میں نے اسے یہ طریقہ کار بتایا تھا کہ تم بینک چلے جاؤ, جا کے یہ بات کرو, سی سی ٹی وی نکل آئے گی اور تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا. اب وہ معاملہ وہیں پہ کلیئر ہو گیا. اب پولیس نے اس سے جو ہے وہ کاؤنٹر کویسچن کرنے شروع کر دیے کہ اچھا آپ بتاؤ کہ واقعہ کیسے ہوا. اب پولیس کو آپ کا جو انویسٹیگیٹر ہوتے ہیں ان کا بڑا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, وہ اس کو گھما پھرا کے انہوں نے ایک دو بار باتیں کی تو یہ پزل ہو گیا. اب جب پزل ہوا تو پولیس کو اس پہ جو شک تھا وہ اب یقین میں تبدیل ہونے لگا. الٹیمیٹلی پولیس نے اس کو انویسٹیگیٹ کیا. انویسٹیگیٹ کرنے کے بعد اس نے تسلیم کر لیا. اس نے کہا کہ جی وہ میں اسے پیسوں کے بہانے لے گیا تھا کہ میں تمہیں پیسے دیتا ہوں اور وہاں پر جا کے میں نے اس کا کام جو ہے وہ تمام کر دیا ہے. اور اس کے بعد اب پولیس نے اسے گرفتار کر لیا. اس بچے کا جو پوسٹ مارٹم وغیرہ کیا کرنے کے بعد اب جو ہے اس کی باڈی جو ہے وہ پاکستان واپس کر دی گئی ہے, پہنچ گیا. اب ظاہر ہے وہ جو ہے وہ تو اپنے انجام کو پہنچے گا ہی پہنچے گا, اس کا تو بچنا وہ کہتے ہیں کہ زیرو چانس ہے. وہاں پر اس قسم کے گھنونے قسم کے کیسز کا کوئی وہاں پر چانس ہی نہیں کہ آپ بچ جائیں. بہرحال اب جو ہے اس کا جب یہاں پر حجیرہ آزاد کشمیر میں پہنچا جنازہ تو اتنی عوام وہاں پر اکٹھی ہوئی, ہر آنکھ اشک بار تھی, لوگ رو رہے تھے, اس کو یاد کر رہے تھے, اس کی اچھائیاں بیان کر رہے تھے اور ہر کوئی دکھی تھا کیونکہ ایک تو وہ ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا, بہنوں کا بھائی تھا اور اوپر سے بڑا ہی شریف اچھا انسان تھا. اس کی زندگی اتنی تھی وہ اسی طریقے سے ختم ہونی تھی, وہ ہو گئی, لیکن وہ آج پورے سوسائٹی کو اس لیے اداس کر گیا کہ وہ 2500 ریال کے لیے اپنے ہی دوست کے ہاتھوں زندگی کی بازی ہار گیا. 2500 ریال کیا ہے, وہ چلو اس دوست نے نکلوایا, کتنا عرصہ کھا لیتا, نہ پکڑا جاتا, کتنا عرصہ کھا لیتا. ایک نہ ایک دن تو ختم ہونے تھے, 10 دن بعد, 15 دن بعد, 20 دن بعد. اب سوچئے کہ آپ 2500 ریال کے لیے ایک جان لیں گے, کہ جان اتنی گئی گزری ہے کہ 2500 ریال کی خاطر آپ نے اپنے ہی دوست, اپنے ہی روم میٹ, اپنے ہی سب کچھ. تو اس لیے بھائی میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے جو بیرون ملک کام کر رہے ہیں اپنا راز جو ہے وہ اپنے علاوہ کسی کو نہ دیجیے. خاص کر جو پیسوں کے معاملات ہیں وہ اپنی حد تک رکھیے. اس کی وجہ کیا ہے, آج کل کسی کا کوئی اعتبار نہیں ہے کہ کوئی کس وقت جو ہے وہ بے ایمان ہو جائے اور وہ آپ کی جان تک لے لے. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ اس بچے کے درجات بلند کرے اور ہمیں سب کو اپنے زمان میں رکھے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.